बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ लाइव पीटीवी न्यूज इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सरबराही में वफाकी काबीना का इजलास हुआ जिसमें पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस PIA, सिविल एविएशन अथॉरिटी में इस्लाहात और जो पायलट्स हैं उनके जाली लाइसेंस का मामला जेर बहस आया। वज़ीर-ए-आज़म ने वजारत हवाबाजी को इन तमाम मामलात की मुकम्मल तहकीकात करके समरी दोबारा काबीना को भिजवाने की हिदायत की। आज इस हवाले से मीडिया ब्रीफिंग भी दी वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात सेनेटर शिबली फराज साहब ने, और उन्होंने कहा कि जिन पायलट्स के लाइसेंस मशकूक थे इन्हें ग्राउंड कर दिया गया है और इनके जो लाइसेंस हैं वो मनसूख कर दिए गए हैं, जबकि जो क्लियर हैं पायलट्स अब वो तैयारे उड़ा रहे हैं। और वफाकी काबीना ने अपने उन तमाम पायलट्स पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया जो अब ऑपरेशंस में इन्वॉल्व हैं क्योंकि उनके लाइसेंसेस क्लियर हैं, लेकिन जिनके मशकूक थे उन्हें ग्राउंड करके उनके लाइसेंसेस मनसूख कर दिए गए हैं। साथ में यह भी बताया गया कि सिविल एविएशन अथॉरिटी के 5 जो अफसरान हैं उनको मुअत्तल कर दिया गया है और इस सिलसिले में तहकीकात हो रही हैं। आपके भी हैं कि PIA का बदकिस्मत PRP के 8303 के हादसे के बाद तहकीकात हुई थी। तहकीकात जब कौमी असम्बली में उसकी इब्तिदाई तहकीकाती रिपोर्ट वफाकी वज़ीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान साहब ने पेश की तो उस वक्त हमें पता चला उनके तवज्जुह से कि 262 पायलट्स की डिग्रियां या लाइसेंस जो जहाज उड़ाने का लाइसेंस होते हैं वो मशकूक हैं। और उसके बाद फिर ये एक्शन सामने आया और उसके कुछ नेगेटिव इंपैक्ट भी ये आया कि कल जो यूरोपीय यूनियन है उनकी सेफ्टी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने और यूनाइटेड किंगडम बरतानिया ने जो PIA की परवाजें हैं उन्हें मुअत्तल कर दिया आज से, और लेकिन 2 दिन का गैप दिया गया है, 6 माह के लिए मुअत्तल किया गया। आज वफाकी काबीना को यह भी बताया गया कि वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब इस मामले पे यूरोपीय यूनियन से बातचीत कर रहे हैं। इस नुक्ते को जरूर हम आज की नशिस्त में उठाएंगे क्योंकि इस हवाले से बहुत से सवालात उठाए जा रहे हैं। बिलाशुबा पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस हमारी नेशनल कैरियर है। इसके साथ साथ जब सेनेटर शिबली फराज साहब से हिज़्ब इख्तिलाफ की सियासत के हवाले से सवाल किया गया तो उन्होंने जवाब दिया कि ये -1 अपोजिशन की ज़हनी इख्तिरा है और अपोजिशन अपनी उनके मुताबिक करप्शन छुपाने के लिए ओछे हथकंडे अपना रही है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को भी उन्होंने क्रिटिसाइज किया कि बगैर किसी जद्दोजहद के वो पार्टी के चेयरमैन है, जबकि दूसरी जानिब आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो पीपल्स पार्टी के चेयरमैन है लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब पे तनकीद करते हुए कहा कि -1 का जुमला खुद प्राइम मिनिस्टर साहब ने ही इसका आगाज किया और पार्लियामेंट में जो कल उनकी स्पीच थी उसमें उसका उन्होंने हवाला दिया। उन्होंने एक दफा फिर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को मनाज़रे का चैलेंज दिया और साथ ही इल्जाम लगाया कि हुकूमत उनके वालिद यानी साबिक सदर आसिफ जरदारी को कत्ल करवाने की कोशिश कर रही है। इस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे और PIA के हवाले से उनका यह कहना था कि सारे मामले को एक नया रुख देकर इसकी निचकारी करना चाहती हुकूमत। मामला क्या है दर हकीकत, इस हवाले से प्रोग्राम के पहले हाफ में हम गुफ्तगू करेंगे और 2 सियासी शख्सियात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमें ज्वाइन करेंगे और हम हुमायूं अख्तर खान साहब हमें ज्वाइन करेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनके सीनियर रहनुमा है, और हमें ज्वाइन करेंगी शर्मिला फारूकी साहबा जो मेंबर प्रोविंशियल असेंबली हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकजी रहनुमा है। इनसे इन 2 अहम नुकात पे गुफ्तगू करेंगे कि ये जो -1 की गूंज है इसकी क्या वजह है और PIA जैसे इदारों की जो बहाली है वो किन खतूत पर होनी चाहिए। रूजवेल्ट होटल जो कि आपके इल्म में है कि न्यूयॉर्क में PIA की जायदाद है और जबरदस्त एसेट है, वहां मुझे भी जाने का इत्तेफाक हुआ टाइम स्क्वायर के साथ, उस हवाले से भी जानने की कोशिश करेंगे कि क्या हुकूमत इसकी निचकारी करना चाह रही है या इसके कुछ तखमीने लगाए जा रहे हैं, असासे जो हैं पहले उनको तरतीब दिया जा रहा है PIA के और उसके बाद हुकूमत का क्या प्लान ऑफ एक्शन है। सब कुछ जानेंगे आज के इस सेगमेंट में, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा वक्फा लीजिए, उसके बाद लौट के आते हैं। प्रोग्राम सच के साथ देखते रहिए। दर्दनाक खबरों से परेशान हैं, क्या सनसनी अब अज़ियत बन चुकी, क्या खबरें देखकर नाउमीदी होती है। मुझे भी बिल्कुल ऐसा ही महसूस होता है, इसलिए अब मैं आपके लिए लाऊंगी सिर्फ ऐसी खबरें जो आंसू नहीं मुस्कुराहट लाएं, जो मायूसी के बजाय उम्मीद फैलाएं। अब मेरे साथ देखते रहिए गुड न्यूज पाकिस्तान। सिर्फ PTV न्यूज पर।
جی ہمیں جوائن کر لیا ہمایوں اختر خان صاحب نے اسکائپ پہ اور شرمیلا فاروقی صاحبہ بھی ہمارے ساتھ بذریعہ اسکائپ موجود ہے. دونوں معزز مہمانوں کو السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آور شو. ہمایوں اختر خان صاحب آپ سے گفتگو کا آغاز کروں گا. سر بتائیے گا پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز ان معاملات کے حوالے سے آپ کے ناقدین آج بلاول صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے کہ اس سارے معاملے کو نیا رخ دے کر اصل جو ہدف ہے وہ پی آئی اے کی نچکاری ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا, آپ وزیر تجارت بھی رہے ہیں, یہ جو پی آئی اے کے پائلٹس اور جو پرائیویٹ ایئر لائنز کا یہ جو لائسنس کا معاملہ جس طرح ہینڈل کیا گیا, آپ سمجھتے ہیں اس سے پی آئی اے کی ساکھ کو نقصان پہنچا ہے اور اس کو بہتر طور پہ ہینڈل کیا جا سکتا تھا؟ ہمایوں اختر خان صاحب. دیکھیے, اگر ایک بدقسمت طیارہ کریش کرتا ہے اور اس میں 97 افراد وفات پا جاتے ہیں جی, تو اس سے تو ہر ایئر لائن دنیا کی یہی معلوم کرنے کی کوشش کرے گی کہ جو ایس او پیز تھے, جو سسٹم ان کے بنائے ہوئے تھے, اس میں کیا نقائص تھے, پائلٹس نے کیسا ریئیکٹ کیا, اور وہی چیز ابھی آپ کو سامنے دیکھنے میں آئی ہے. ساتھ ایک علیحدہ ادارہ جو کہ سول ایویشن اتھارٹی ہے. بیئر ان مائنڈ اس میں پی آئی اے جو پائلٹس کے لائسنسز کا ایشو ہے, یہ لائسنسز سول ایویشن اتھارٹی ایشو کرتی ہے, ٹوٹل ان کے کنٹرول میں ہوتا ہے, اس میں پی آئی اے کے کنٹرول میں کچھ نہیں ہوتا. وہ ایک سیپریٹ ایشو ہے. یہ چیزیں سامنے لائی گئی ہیں. اب اس میں اگر کوئی انتہائی اہم چیزیں ہیں ایئر کرافٹ یہ فلائٹ سیکیورٹی کی اور پائلٹس لائسنسنگ کی, اس میں اگر خامیاں دیکھی گئی ہیں تو فوری طور پہ آج کابینہ تک یہ میٹر پہنچا اور اس کی اصلاح آئی ایم شیور کہ شروع کر دی جائے گی. اور دنیا کے باقی ممالک نے جو ریگولیٹرز ہیں انہوں نے اگر یہ چیز ہم پہ لگائی ہے, میں اس بات کو قبول کر سکتا ہوں کہ آپ پبلکلی کہنے سے پہلے آپ آئی تھنک ہم جو ادارہ ہے اس کو کوشش کرتے کہ پہلے ٹھیک کریں اور پبلکلی وہی ڈسکلوجر کرتے جو ایبسولوٹلی دنیا کے جو ہمارے معاہدے ہیں ان کے تحت ہمیں کرنے کی ضرورت تھی. پرائیویٹائزیشن کی بات آج کل ایسے کی جا رہی ہے ادھر جیسے ہم نے یہ نام پہلے کبھی سنا ہی نہیں ہے. یہ 90 کی دہائی کی شروع سے پرائیویٹائزیشن, ڈی ریگولیشن, لبرلائزیشن اور بے نظیر بھٹو کے 2 ایراز آئے ہیں اور آصف زرداری کا ایک ایرا آیا ہے, اس سب میں یہ پروگرام جاری رہا. سو اب اگر آپ پرائیویٹائزیشن کی بات کریں اور جو کہ اس بدقسمت کریش اور یہ جو پائلٹس کے لائسنس کا ایشو ہے, میرا خیال ہے اس کو نجکاری سے جوڑنا بالکل غیر مناسب ایک چیز ہے. نجکاری ایک علیحدہ چیز ہے, وہ اپنے جو قوانین ہیں, اپنے جو رولز ریگولیشنز ہیں, ٹرانسپیرنٹ طریقے سے جس چیز کی بھی نجکاری ہوگی وہ کی جائے گی. بہت سے فورمز ہیں اور آخری فورم کابینہ ہے جس میں یہ نجکاری کا فیصلہ ہوتا ہے. پوری پارلیمنٹس موجود ہیں, پورا میڈیا موجود ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اتنی بڑی ٹریجڈی سے ایک اس نجکاری کے عمل کو جوڑنا مناسب نہیں ہے. اوکے, شرمیلا فاروقی صاحب, میں آپ سے جاننا چاہوں گا, پی آئی اے ظاہر بات ہے ایک تو بدقسمت طیارہ تھا, اس کا حادثہ ہوا, 97 افراد شہید ہوئے. پیپلز پارٹی پہ یہ جب انویسٹیگیشن کے بعد معاملات سامنے آئے اور یہ فیک لائسنسز کی بات سامنے آئی, تو یہ نقطہ سامنے آیا کہ یہ آپ لوگوں کے دور میں جو ہے بہت سے پائلٹس کو سیاسی بنیادوں پر بھرتی کیا گیا. اور کل ہمارے شو میں نعمان وزیر صاحب تھے سینیٹر, وہ تو الزام بھی لگا رہے تھے کہ کتنے پیسے لے کر اس لیٹر پہ لکھا ہوتا تھا ایف ٹی اور اس کو جوڑ رہے تھے پریال تالپور صاحبہ سے. تو اب آپ لوگ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس معاملے نے جو ہے وہ جنگ ہسائی کا سبب بنا ہے. بلا شبہ اس کا نقصان تو ہوا ہے, یہ تو بات ماننی ہوگی کہ یورپی یونین اور یو کے نے جو ہے وہ پی آئی کی فلائٹس کو سسپینڈ کر دیا ہے, اور کچھ اطلاعات ہیں کہ 16 کے قریب پائلٹس جو ہیں جو بیرون ممالک میں ایئر لائنس پہ کام کر رہے تھے ان کو گراؤنڈ کر دیا گیا ہے, کیونکہ غالباً ان میں سے ایک شخص کا نام مشکوک لائسنس میں شامل تھا, لیکن 15 اور بھی کولیٹرل ڈیمیج میں گئے. لیکن یہ کہاں تک ضروری ہے کہ اب ان اداروں میں شفافیت کے ساتھ جسے کہتے ہیں وہ احتساب کا عمل ہو, اور جن کے فیک لائسنسز ہیں یا جو انہوں نے غلط طریقہ کار اپنایا ان کو علیحدہ کیا جائے اور ان کو گراؤنڈ کر کے برطرف کر دینا چاہیے. آپ اس نقطے کو سپورٹ کریں گے؟ جی شکریہ انوار صاحب. دیکھیے 2 چیزیں ہیں.
ایک تو وہ انتہائی افسوسناک اور ٹریجک واقعہ ہے جو PK-8303 کا کریش ہوا جی، اور تحقیقاتی رپورٹ جو وزیر ہوابازی جو ایوان کے اندر جس کے اوپر گفتگو کر رہے تھے وہ اس کے اوپر تھی کہ آیا اس کریش کے پیچھے کیا محرکات تھے کہ کیوں یہ کریش ہوا، جہاز میں کوئی خامی تھی، پائلٹ ایرر تھا، ایئر ٹریفک کنٹرول. بہرحال جو بات چیت ہوئی وہاں پر جو بھی انہوں نے کہا کہ جی پائلٹ ایرر تھا اور جناب ایئر ٹریفک کنٹرول کی غلطی تھی، وہ اپنی جگہ. جہاز میں کوئی خامی تھی کہ نہیں تھی، حالانکہ سپریم کورٹ کے جج پہ جب یہ بات گئی تو پھر انہوں نے بھی کہا کہ جی کس طرح کہہ سکتے ہیں 15 سال پرانا جہاز ہے اس میں کوئی خامی نہیں تھی. تو یہ تو ایک الگ ایک معاملہ ہے جو انتہائی افسوسناک ہے. اب کہاں سے یہ جعلی لائسنسز کی طرف آئے اور وہ بھی ایک بھرے ایوان میں یہ گفتگو انہوں نے کر دی جس کے بعد ہماری جگ ہنسائی ہوئی. مطلب صرف PIA کی ہماری نیشنل کیریئر کی نہیں ہوئی، پاکستان کی بھی ہوئی. پاکستان نے ایک دفعہ پھر جو ہے وہ بیرونی ملک میڈیا کے اندر جو ہیڈ لائنز آئیں وہ یہ ہوا کہ جی 40% جو ہمارے پائلٹس کے لائسنسز ہیں وہ فیک جعلی ہیں. اور اس کے بعد ہمیں پتا تھا کہ کیا ریپرکشنز آنے ہیں، کیا اس کا فال آؤٹ ہونا ہے. انفارچونیٹ ایک جو ادارہ قومی ادارہ آلریڈی خسارے میں جا رہا ہے اس کو پہلے یورپین یونین گراؤنڈ کرتی ہے، اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ UK اور جناب ان ممالک نے بھی اس کو گراؤنڈ کر دیا اور نہ جانے کہاں کہاں ہمارے جو دشمن ممالک ہیں بڑی باتیں کی اس کے اوپر. اچھا اب میرا سوال صرف یہ ہے کہ دیکھیے کوئی بھی سپورٹ نہیں کرے گا فیک لائسنسز کو اور ایسے پائلٹس کو. پہلی بات تو یہ تھی کہ جو طیارہ PK-8303 تھا اس کے جو پائلٹ اور کو پائلٹ تھے ان کے پاس تو یہ طے شدہ بات ہے نا کہ یہ فیک لائسنسز نہیں تھے جی. یہ ایک طرف رکھ دیں. دوسری چیز اگر آپ یہ بات کر رہے ہیں اور اگر آپ کو یہ بات معلوم ہے اور آپ کو اتنا معلوم طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے وزیر بات کر رہے ہیں کہ جی یہ ہمارے دور پیپلز پارٹی کے دور میں دیے گئے اس طرح دیے گئے، تو مجھے بتائیے کہ ان کو 2 سال جو یہ یہاں پر حکومت میں رہے ہیں براجمان رہے ہیں تو 2 سال میں انہوں نے کیا کسی کو شو کاز نوٹس دیا، کیا کسی کو سسپینڈ کیا، کیا کسی کو برطرف کیا، یا کبھی پہلے آ کے ایوان میں یہ بات بتائی؟ واٹ ٹک دیم کہ جناب یہ ایک طیارہ کریش ہوا اور 99 لوگ شہید ہو گئے اس کے بعد آپ یہ بات کر رہے ہیں؟ یہ تو آپ کو بہت پہلے ایکشن لے لینا چاہیے تھا. اب ہم اس کو نچکاری سے کیوں جوڑیں؟ ہم اس لیے جوڑیں کہ دیکھیے ایک لیٹر میرے پاس ہے یہاں پر عیسیٰ کا، اچھا، اور جناب یہ ہے یورپین یونین ایویشن سیفٹی ایجنسی، یہ 2019 میں ان کو لیٹر بھیج چکی تھی کہ آپ کے سیفٹی میجرز جو ہیں آپ کے جہازوں کے صحیح نہیں ہیں، اس کے اوپر نظر ثانی کریں ورنہ ہم گراؤنڈ کر دیں گے. یہ لیٹر ہے. اس کے بارے میں بھی وزیر ہوابازی نے بات نہیں کی ایوان کے اندر، نہ ہمیں نہیں پتا کہ اس کے اوپر کیا ایکشن لیا گیا ہے، کیا طیاروں کی کوئی سیفٹی میجرز لیے گئے یا ان کی کوئی دوبارہ ٹیسٹ رنوں سے کوئی ان کی ایک جانچ پڑتال کی گئی کہ نہیں کی گئی. اب دیکھیں جو بھی ایشو ہے سول ایویشن کو آپ پکڑیں، آپ ان پائلٹس جن کے پاس آپ کہتے ہیں الیجڈلی کہ فیک لائسنس ہے ان کو آپ پکڑتے. 2 سال آپ کے پاس ایک بڑا لمبا عرصہ تھا. ماضی کی حکومتوں نے تو جو کیا تو کیا، اس کے اوپر تو ڈبیٹ بعد میں ہوگی کہ کس نے کہا. اب نام تو لینے کے لیے بہت سے نام لے سکتے ہیں، میں بھی آج یہاں بیٹھ کے نام لے سکتی ہوں کہ جی وہ جو روزویل ہوٹل ہے وہ $5 بلین کا تو زلفی بخاری خرید رہے ہیں جو عمران خان کے بہت ہی قریبی ساتھی ہیں، بہت ہی قریبی ساتھی ہیں اور ان کو اپنا مشیر بھی بنایا ہوا ہے. تو نام لینے کے لیے تو میں بہت ساری باتیں کر سکتی ہوں نا، لیکن ان پورے سہنے کے بعد یہ بھی بات کی گئی تھی شروع میں کہ جناب ہم ریسٹرکچرنگ کریں گے. ایک سرمایہ پاکستان لمیٹڈ انہوں نے ایک کمپنی بنائی تھی جس میں 500 ارب روپے کی سیڈ منی ڈالی گئی تھی اور یہ کہا گیا تھا کہ جتنے بھی اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں جو خسارے کے اندر ہیں ہم ان کو اس سرمایہ پاکستان میں لے جا کے ان کی ریسٹرکچرنگ کریں گے. جب ریسٹرکچرنگ کریں گے اس کے بعد یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ آیا ہم نے کس سمت جانا ہے. پرائیویٹائزیشن تو بہت دور کی بات ہے. آج اسی بات سے انہوں نے پورا ایک یو ٹرن لیا. آج ان کی جو پرائیویٹائزیشن کی کیبنٹ کمیٹی تھی اس میں رکھا گیا روزویلٹ ہوٹل کی، اور وہ ہوٹل جو آپ کو منافع دے رہا ہے اس کا اس کریش سے یا جعلی لائسنس سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ پوچھ سکتے
जी जी, प्राइम लोकेशन है, बिलाशुबा आपने बिल्कुल सही कहा। हमारे अख्तर खान साहब, ये शौकत अजीज साहब के दौर में भी गालिबन मूव चली थी और उस वक्त ये फिर रूजवेल्ट होटल, जैसे शर्मिला साहिबा कह रही, आप खुद भी ज़ाहिर बात है गए होंगे, बड़ी प्राइम लोकेशन पे है। और मेरे ख्याल में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब जब गए थे UN जनरल असम्बली के सेशन में लास्ट ईयर, तो वहीं ठहरे थे। तो आपसे जानना चाहूंगा कि इस वक्त जो एक इस्लाहात की बात को इससे क्यों कर जोड़ा जा रहा है, जो शर्मिला साहिबा का कहना है, और इस वक्त इसकी टाइमिंग्स पे जरा इतराज है कि क्या ये मौका मौजूद था कि इस वक्त, वो तो खैर आपने खुद भी कह दिया कि इंटरनेशनल जो है फिर हम फोकस में आ गए और CNN में भी इस हवाले से जो है वो शोज हुए, लेकिन रूजवेल्ट होटल के हवाले से बताइए कि कहानी क्या है, क्या इसको क्या वाकई यही एक स्पिन है जो कि पीपल्स पार्टी दे रही है, या फिर हुकूमत सिर्फ के दिल से समझती है कि इस्लाहात हों, और एक सरमाकारी कंपनी का भी उन्होंने जिक्र किया, वो बनाई गई थी, असद उमर साहब उसके बहुत ज्यादा मुतरफ भी थे और कहते थे कि इससे हम स्टील मिल को भी चेंज करेंगे, PIE को भी चेंज कर देंगे, अब वो मामला शेल्फ हो गया। सबसे पहले रूजवेल्ट होटल की बात कर लें। जी जी, अनवारुल हसन शाह साहब, रूजवेल्ट होटल सिर्फ शौकत अजीज के जमाने में नहीं, पिछले 30 साल से जितनी भी हुकूमतें आई हैं उनके जमाने में किसी न किसी स्टेज पे इस होटल की बात हुई है। कोई शक नहीं कि ये बहुत अच्छी वेल लोकेटेड प्रॉपर्टी है, लेकिन इसमें भी कोई शक नहीं, मैं ऐसे लोगों को जानता हूं कि इस होटल में तकरीबन कोई 25 साल पहले रेनोवेशन हुई थी, और इस वक्त इसकी अंदर कमरों की और होटल की सख्त बुरी हालत है, और इसके जो क्लाइंट्स थे बड़े बड़े, जैसे डेल्टा एयरलाइन के पूरे क्रूज ठहरते थे, वो सब इस होटल को छोड़ते जा रहे हैं। अच्छा, तो बड़ी क्लियर चीज है। देखिए, ये पूरा सिटी, न्यूयॉर्क सिटी का ब्लॉक है, इसमें पता नहीं क्या क्या कुछ हो सकता है अगर आप इसको सही डेवलप करें। लेकिन हमारा मसला ये होता है जी, क्योंकि हर कोई एक दूसरे पे शक कर रहा होता है, इसलिए ना हम कोई अच्छा काम करना चाहते हैं, ना वो बुरे काम को रोकते रोकते जो अच्छा काम ट्रांसपेरेंटली हो सके, पाकिस्तान PIA इन्वेस्टमेंट्स कर सके, वो भी नहीं होता, डर के हमारे काम ही कोई नहीं करता। इसलिए अगर मैं हमेशा कहता हूं ये प्राइवेटाइजेशन का लफ्ज, और मुझे बिल्कुल नहीं पता कि ये प्राइवेटाइज हो रहा है। आज मैंने एक खबर पढ़ी है कि कैबिनेट कमेटी ऑन प्राइवेटाइजेशन में ये इशू डिस्कस होने आया, मुझे ये नहीं मालूम कि उसमें फैसला क्या हुआ है। देखिए, सारी दुनिया में और पाकिस्तान में भी बड़ी कामयाब प्राइवेटाइजेशन हुई है, गोल्डन हैंडशेक्स हुए हैं, जो उसके एम्प्लॉइज थे उनके साथ अच्छा सलूक किया गया है, बहुत ज्यादा वो प्राइवेटाइज कंपनीज, अब बैंकों की मिसाल देख लें, बहुत मुनाफा दे रहे हैं, और क्योंकि इन प्राइवेटाइज कंपनीज में भी गवर्नमेंट का शेयर रह जाता है, गवर्नमेंट को भी बहुत ज्यादा मुनाफा मिल रहा है, इनकी सर्विस भी बेहतर हो गई है। तो देखते हैं क्या होता है, देखते हैं कि ट्रांसपेरेंटली ये चीज आगे बढ़ती है। और अभी जॉइंट वेंचर की बात हो रही है कि जॉइंट वेंचर में और बहुत सी प्राइवेटाइजेशन ऐसे हुई है, जैसे गवर्नमेंट अपना सिर्फ स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट बेचती है, मैनेजमेंट दे देती है कुछ 26-1% शेयर देके, और बाकी शेयर गवर्नमेंट का रहता है। तो वी हैव टू सी दैट, लेकिन ये कोई ऐसी चीज नहीं है जिसकी बात ही नहीं की जा सकती। ठीक है, बात इधर पिछले साल से हो रही है। बाकी आपने सरमाया पाकिस्तान कंपनी की बात की जी। देखिए, जब असद उमर साहब फाइनेंस मिनिस्टर नहीं रहे, असद उमर का ये मंसूबा था, उसके बाद आपको याद होगा कि इशरत हुसैन साहब की सरबराही में एक पूरी प्राइम मिनिस्टर ने कमेटी बनाई जिसने तमाम के तमाम पब्लिकली ओन्ड एंटरप्राइजेस का मुताला किया, और उसके बाद उनको कैटेगराइज किया। कुछ उन्होंने प्राइवेटाइजेशन लिस्ट में डाली हैं, कुछ उन्होंने कहा है कि ये सरमाया पाकिस्तान में जाएंगी और रिस्ट्रक्चरिंग होगी और उनकी हालत बेहतर करने की कोशिश की जाएगी, कुछ सूबाई हुकूमतों की वो प्रॉपर्टी थी उसको दे दी जाएगी। तो ये पूरा एक प्लान इस वक्त मौजूद है। ओके, ठीक है, आपने कहा प्लान मौजूद है। आप थोड़ा सा पॉलिटिक्स की तरफ भी आएंगे। शर्मिला साहब, ये आज पूछा गया है तो ये -1 की बात सुनाई दे रही है, शिबली फराज साहब कहती है अपोजिशन की ज़हनी इख्तिरा है, तो -1 की तो पीपल्स पार्टी भी बड़ी मुखालिफ रही। जब साबिक सदर आसिफ जरदारी साहब सदर थे उस वक्त -1 होता था तो आप लोग उस पर काफी मोतरज होते थे। तो क्या वजह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब नहीं, कोई और प्राइम मिनिस्टर PTI से आ जाए वो काबिल कबूल होगा। तो जिस चीज के आप लोग माजी में मुखालिफ रहे, अब उसकी बात को क्यों बढ़ोतरी दे रहे हैं -1 को? ये इसकी दोबारा गूंज क्यों सुनाई दे रही है हमारी सियासत में?
انوار صاحب دیکھیے -1 فارمولے کی بات تو وزیر اعظم صاحب نے خود ایوان میں کہی ہے, یہ پیپلز پارٹی کی طرف سے نہیں آئی ہے. ہاں ہم نے یہ بات ضرور کہی ہے کہ ملک کو اس وقت ایک ایسے شخصیت کی ضرورت ہے جو پورے ملک کو اکٹھا کرے, ایک نیشنل نیریٹو ڈیولپ کرے, ایک ایسی جامع پالیسی بنائے اس کووڈ-19 سے لڑنے کے لیے جس میں تمام صوبے اور گلگت پاکستان, آزاد کشمیر, ہم تمام کے تمام جو پورا پاکستان ہے وہ اکٹھا یکجا. NCOC میں ہے نا سب اکٹھے جی, NCOC کا فورم ہے, NCC کا فورم تو ہے نا. دیکھیے NCOC تو ایک ایسا ایک فورم ہے جہاں پر جو مختلف جو آپشنز ہیں کہ کس طریقے سے آگے چلنا ہے اس پینڈیمک کے حوالے سے, وہ آپشنز ڈسکس ہوتے ہیں. لیکن جو ایک نیریٹو ڈیولپ کرتا ہے یا جو قوم کو اکٹھے رکھتا ہے وہ تو لیڈر ہوتا ہے, وہ تو وزیر اعظم ہوتا ہے. دنیا بھر میں آپ دیکھ لیں کہ وہ ممالک جہاں پر ایک مضبوط لیڈرشپ سامنے آئی ہے, اور میں تو یہ بڑی خوشی سے کہوں گی کہ آج ہم نے دیکھا ہے اس تمام معاملے کے اندر کہ ان ممالک میں جہاں پر خواتین لیڈ کر رہی ہیں, ان ممالک نے بہت اچھے اقدامات اٹھائے, بر وقت اٹھائے, اور آج ان کے نتائج ان کے سامنے ہیں. لیکن پھر ایسے ممالک ہیں پاکستان جیسے, برازیل جیسے, امریکہ جیسے, جہاں بہت زیادہ تباہی ہوئی ہے. ہم شروع میں ہم یہ سنتے رہے, تو آپ یہ سمجھتے کہ تھوڑا سا انفیکشن کے نمبرز میں کمی آ رہی ہے, اموات کے نمبرز میں کمی آ رہی ہے, اگرچہ زیادہ ہے لیکن کمی تو آ رہی ہے نا. یہ معذرت کے ساتھ یہ غلط بیانی ہے, یہ بالکل غلط بیانی ہے. آپ جو جتنے آپ کو ٹیسٹ کرنے چاہیے پر ملین آپ نہیں کر رہے. آج اب یہ کوئی اس میں کوئی بوسٹ کرنے والی بات نہیں ہے, خوش ہونے والی بات نہیں ہے, لیکن آج سندھ سب سے زیادہ ٹیسٹ کر رہے ہیں. ہم 80 ٹیسٹ پر ڈے سے شروع ہوئے تھے, آج ہم 11,000 ٹیسٹ پر ڈے کرتے ہیں, بلکہ اس سے زیادہ. پنجاب کم کر رہا ہے, KPK کم کر رہا ہے, بلوچستان کم کر رہا ہے. آپ اگر WHO کی گائیڈ لائنز دیکھ لیں تو یہی کہا گیا ہے کہ آپ ٹیسٹ کریں, آئسولیٹ کریں, ٹیسٹ آئسولیٹ, ٹیسٹ آئسولیٹ. طریقہ یہی ہے. اموات کی شرح میں تو کمی آئی ہے نا شرمیلا صاحبہ, نمبر آف ڈیتھس میں تو کمی آئی ہے. انفیکشن ختم ہو رہا ہے. نو, یہ اگین یہ قوم کے ساتھ غلط بیانی کی جا رہی ہے. آپ کو قوم سے سچ بولنا. آپ نے پہلے شروع میں کہا جی فلو ہے, پھر بڑے لوگوں میں ہوتا ہے, جی بوڑھے لوگوں میں ہوتا ہے, تو کسی نے کہا کہ جی یہ موسمی ہے, یہ ہر سال آئے گا. کسی نے کہا جی وہ کووڈ-19 ہے, وہ 19 طریقے سے آتا ہے. نہ جانے کیا کیا باتیں کی گئی. قوم پریشان ہے, قوم کنفیوژن کا شکار ہے, قوم کہتی ہے ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے, ہمیں بتائے. اس وجہ سے آپ لوگ -1 کی بات کر رہے ہیں. یہاں پر لوگ مر رہے ہیں. ہمیں چاہیے ایک ایسا لیڈرشپ, ہمیں چاہیے ایسا شخص جو قوم کو لیڈ کر سکے. ٹھیک ہے ہماری صاحب, جی ہمارے اختر خان صاحب کہہ رہے ہیں ایسا لیڈر ہمیں چاہیے جو قوم کو لیڈ کر سکے. اور کرونا وائرس کے حوالے سے یہ شرمیلا صاحبہ کہہ رہی ہیں, ویسے تو ڈیلی فگرز آتی ہے اور ہم لوگ اس کو میں انوار صاحب آپ کو ایک بات بتاؤں جی کہ اگر یہ ہمایوں اختر صاحب کو وزیر اعظم لگا دیں, یہ شاید بہتر پرفارم کریں. لیکن پارٹی کے چیئرمین تو عمران خان صاحب ہے نا, 4-5 حلقوں سے جیت کر رہے ہیں. اب ہمایوں صاحب آپ کی خواہش میں تو نہیں لگائیں گے نا. آپ ہمایوں صاحب کو فیور کر رہی ہیں, ڈس فیور کر رہی ہیں. یہ تو بڑے گھمنڈ کی بات ہے نا کہ میرے علاوہ کوئی آپشن ہی نہیں ہے. یہ تو بڑے بڑے لوگ اس ملک میں کہہ کے چلے گئے. آج ان کو کوئی مطلب وہ کہاں ہے, میں وہ نام نہیں لینا چاہتی. جنرل ضیاء الحق بھی یہ بات کرتے تھے, جنرل مشرف بھی بات کرتے تھے کہ میرے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. اب ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ مراد علی شاہ کی جگہ شرمیلا فاروقی کو وزیر اعلیٰ بنا دے, تو پھر ظاہر بات ہے تو پارٹی کا فیصلہ ہوتا ہے. بار کے ہمایوں اختر خان صاحب بتائیے گا یہ کووڈ کے حوالے سے اگر شرمیلا صاحبہ کہہ رہی ہیں آپ قوم کو کریوس کی طرف لے کے جا رہے ہیں. جی نقطہ آ گیا, یہ تو سب کو معاف نہیں کرے گی. جی یہ نقطہ آ گیا. جی ہماری صاحب بتائیے گا -1, آپ تو سیاست میں بڑے پرانے کھلاڑی ہیں, -1 کی تو آپ نے اکثر باتیں سنی ہوں گی. انوار الحسن شاہ, میں پچھلے 30 سال سے ہر دور لوگوں کو یاد نہیں ہے, ہر دور میں اپوزیشن کا بالکل یہی ریٹرک ہوتا ہے. -1 انلیگل گورنمنٹ بیٹھی ہے, کسی کی سپورٹ سے آئی ہے, نیشنل گورنمنٹ آ جائے, نو کانفیڈنس موشن آ رہا ہے. یہ ہر دور کی باتیں ہیں. اس لیے مجھے آپ بتائیے کہ عمران خان جس نے یہ پارٹی بنائی, جس کے گرد یہ ووٹ بینک ریوالو کرتا ہے, اس میں -1 چاہے وہ جو بھی ہو, شرمیلا نے میرا نام لیا,
हम तो बिल्कुल नकारा होंगे, जीरो होंगे, हमारे साथ तो एक बंदा भी नहीं होगा। हम तो इस पार्टी में हैं, इमरान खान की सरबराही में, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह शर्मिला फारूकी जो हैं वो पीपल पार्टी में हैं, और पहले उनकी लीडर बेनजीर भुट्टो थी, और अब आसिफ जरदारी हैं और बिलावल भुट्टो हैं। अब आप उनको कहें कि, और जरदारी साहब को भी कहा जाता था, बेनजीर भुट्टो को भी कहा जाता था, जी -1 हो जाए आप, सिक्योरिटी रिस्क है, बाकी आपका जो मौजूद। ये दर हकीकत एक तरीका होता है पार्टी को कमजोर करने का, और कोई पार्टी इतनी नादान नहीं होती कि इस ट्रैप में गिर जाए, और बिल्कुल यही बात प्राइम मिनिस्टर ने की है। वो एक और बात की है, मिसाल दी है कि लोग ये ना समझें कि किसी किस्म का कोई चेंज अगर आया तो उससे ये जो एंटी करप्शन ड्राइव है ये खत्म हो जाएगी। वो बिल्कुल दूसरे कॉन्टेक्स्ट में। इस वक्त देखिए, इस वक्त पाकिस्तान का लीडर 31% वोट है इस पार्टी का इस वक्त, वो लीडर मौजूद है, और हमारा एक वोट बैंक और हमारा एक वोटर मौजूद है उधर। ये पार्टी जो है ये सिर्फ एक दफा इक़्तिदार में नहीं आई, ये पार्टी अपने नजरिए के ख्याल रखती है, अपने वोटर का ख्याल रखती है, और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि 50, 60, 100 साल बाद भी ये पार्टी अलाइव एंड वेल होगी। 50-60 साल बाद भी आएगी। चलें, ये तो इंशाल्लाह वक्त ही बताएगा। हमारे साथ ये बताइए कि कोविड-19 के हवाले से जो इन्होंने कहा है शर्मिला साहिबा ने, आज बिलावल साहब भी कह रहे थे कि उस पर कोई पॉलिसी वजह नहीं है और ये टेस्ट कम किए जा रहे हैं, अदाद शुमार जो फैक्चुअल नहीं है। आप इनकी वेरासिटी को ऑथेंटिकेट करते हैं कि ये जो फिगर्स बताई जा रही हैं, हम तो पीटीवी भी चलाता है, एनसीओसी के फोरम से ये फिगर्स आते हैं, बिलावल साहब चैलेंज कर रहे हैं इन फिगर्स को, इसकी क्या वजह है? देखिए जी, एनसीओसी और एनसीसी में एक फंक्शनल किस्म का अदारा है एनसीओसी, और एक जिसमें सारी पॉलिटिकल लीडरशिप बशमूल चीफ मिनिस्टर सेन तशरीफ रखते हैं उन मीटिंग्स में। इसका सारी दुनिया से राब्ता है, दुनिया में क्या हो रहा है, कौन सी दवाई निकल रही है, कौन सा इक्विपमेंट है, सारी दुनिया से इक्विपमेंट लाया जा रहा है। टेस्ट की तादाद अब 32-35 हजार डेली हो गई है। इसको हम कोशिश करेंगे कि 50,000 और 1 लाख तक ले जाया जाए, और सिर्फ अस्पतालों तक महदूद न किया जाए बल्कि कम्युनिटीज तक टेस्टिंग ले जाया जाए। और बिल्कुल जो हमारी पॉलिसी है स्मार्ट क्वारंटीन, टेस्टिंग, ट्रेसिंग एंड क्वारंटीन, हम इस पे अमल करेंगे। अभी एनेक्डोटल एविडेंस है, कंफर्म नहीं किया जा सकता, लेकिन आपका कहना सही है कि हॉस्पिटल में जो केसेस आ रहे हैं, जो केसेस पॉजिटिव टेस्ट हो रहे हैं या जो अमवात हो रही हैं, अल्लाह की मेहरबानी से सच हो, इसमें कमी वाकया हो रही है। और हमारी दुआ है कि आगे हमारे चैलेंजेस और हैं, आगे बड़ी ईद आ रही है, मुहर्रम आ रही है, आगे रबीउल अव्वल आ रही है, इसमें लोग इकट्ठे होंगे, और बहुत बड़ा टेस्ट है पाकिस्तान की कौम का और पाकिस्तान की हुकूमत का। आपने इम्पोर्टेंट बात की है। शर्मिला साहब मुझे बताइएगा कि अब आपकी इस वक्त बजट पास हो गया और बड़ी तवक्कुआत बांध ली थी अपोजिशन ने, और जरदारी साहब भी लॉन्च हो गए थे, अख्तर मेंगल साहब से भी बातचीत हुई, लेकिन दे कैरीड द डे, 160 वोट से बजट पास करा लिया, कल सप्लीमेंट्री भी पास हो गया। तो मैं आपसे जानना चाहूंगा, अब अपोजिशन के पास क्या ऑप्शन है, क्या लाएमल इख्तियार करेंगे? अब तो गवर्नमेंट ने जो बड़ा क्रूशल होता है बजट को पास करना, वो तो कर लिया, स्मूथ सेलिंग लगती है अब इनके लिए। देखिए, बजट तो इनका पास बहरहाल होना था, क्योंकि मेहनत इन्होंने बड़ी की है। अच्छा। बजट बनाने में नहीं, कौम को रिलीफ देने में नहीं, लेकिन जाहिर बात है इसमें कोई शुबा नहीं है कि ऑफकोर्स दे आर मिसिंग वो एक जहाज जो आता था यहाँ से वहाँ, लेकिन इनके पास और भी बड़े ऑप्शन हैं जो इन्होंने डेफिनेटली एम्प्लॉय किए हैं। अच्छा। लेकिन आप ये देखिए, मैं उस दिन चले इनके जो इत्तेहादी हैं वो तो खैर नाराज हैं ही हैं, लेकिन मैं उस दिन सुन रही थी फहमीदा मिर्जा साहिबा को एक टेलीविजन पे, तो वो भी कह रही थी कि हमारी बहुत सारी बातें सुनी नहीं चाहती, लेकिन वोट तो दिया उन्होंने। और नहीं, देखें, एक बजट एक ऐसा मरला है जो अगर पास ना हो तो उसके बाद तो हुकूमत गई गई, ठीक। और ये एक बड़ा नाजुक मरला है, और इस वक्त मेरा ख्याल है कि कोई भी, इवन ऑपोजिशन ये अफोर्ड नहीं कर सकती कि एक ऐसे वक्त में जहां पर पेंडेमिक से। अब ऑपोजिशन की पॉलिसी क्या होगी आने वाले दिनों में? देखिए, अभी हमने ये डिस्कस करना, अभी जो हमारी एपीसी होने वाली है उसमें सबसे पहले तो हमने ये स्पीकर के ऊपर नो कॉन्फिडेंस मोशन डिस्कस करना है। अच्छा। क्योंकि हमें समझते हैं कि स्पीकर साहब हैं
नेशनल असेंबली के, वो सही स्टेम्स में हाउस नहीं चला रहे। ठीक है। एक स्पीकर जो होता है ना, वो बिल्कुल न्यूट्रल उसको होना चाहिए, उसको ऑपोजिशन की भी बात सुननी चाहिए, उसको ट्रेजरी बेंचेस की भी। लेकिन हमने जो अभी पिछले 2-3 दिनों में देखा जिस तरीके से हाउस चलाया गया इन अ वेरी वेरी अनडेमोक्रेटिक फॉर्म, तो ये भी डिस्कशन होना है आइंदा का लाएमल पेंडेमिक के हवाले से क्या होना है। बहुत सारे इश्यूज हैं। ठीक है। ऑपोजिशन की जमातें इकट्ठा होंगी, कुछ एजेंडा के ऊपर डिस्कस करेंगी, आगे का लाएमल बनाएंगे। अभी सामने नहीं है, अभी सामने नहीं, आने वाले दिनों में तय होगा। आपने ये कहा। हमारे वक्त खान साहब आपसे जानना चाहूंगा, हुकूमत के लिए अब स्मूथ सेलिंग है या ये चैलेंजेस है? ये बात तो शर्मिला ने ठीक की है कि क्यू लीग हो या GDA हो, वो मुख्तलिफ टॉक शोज में आके अपने इतराजात का बरमला इजहार करते हैं। MQM पाकिस्तान हो तो इस हवाले से गवर्नमेंट थोड़ी सी दबाव का शिकार है नंबर्स पूरे करने। आज भी शायद खाकान अबाई साहब कहते हैं 172 होने चाहिए, तो 160 आप लोगों ने वोट जो है वो आपको मिले थे बजट में। आप इस हवाले से क्या कहेंगे? हुकूमत कोई सियासी दबाव का शिकार है या नहीं है? पहले तो बजट के जो वोटिंग प्रोसेस होता है वो डिवीजन का प्रोसेस नहीं होता, जिसमें जो लीडर ऑफ द हाउस के लिए होता है, जिसमें एग्जैक्ट आपको 172 नंबर चाहिए होता है। अदर बजट में अगर असेंबली कोरम में है और उधर जो लोग मौजूद हैं उसकी मेजॉरिटी चाहिए एक बिल पास करने के लिए, जो हमने दिखाई। और हमारे बाकी सारे साथी मेंबर्स डॉक्यूमेंटेड थे कि वो किधर थे, कोई बीमार था, किसी का घर में तकलीफ थी, हमें बिल्कुल मालूम था। सो इस वक्त देखिए, कोई भी गवर्नमेंट चाहे वो 2/3 अक्सरियत की गवर्नमेंट ना हो, उसको कभी रिलैक्स नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि सियासत खेल ऐसा है। सियासत जो होता है उसमें अपनी जगह खुद बनाई जाती है और अपने ऊपर खुद चढ़ा जाता है। अगर आप ढीले होंगे तो आपके जो मुखालफीन हैं वो आपको बिल्कुल रोक के रख देंगे। इसलिए हम समझते हैं कि इस वक्त हमें 2018 में मुश्किल हालात मिले और अब तो सारी दुनिया को मुश्किल हालात मिले हैं। और ये जो पेंडेमिक है इसका हमने मुकाबला कैसे करना है और इससे जो फर्क पड़ा लोगों की लाइवलीहुड, इकोनॉमीज कोलैप्स कर रही हैं, हमने अपने आप को जिंदा कैसे रखना है, इस चीज को हमने लेके आगे बढ़ना है। इसमें अगर बड़ी पार्टीज के या छोटी पार्टीज के मशवरे हैं, मुझे अभी PMLN कह रही है कि फ्रेश मैंडेट चाहिए, तो मैं उनसे टीवी पे पूछ रहा था कि मुझे बताइए कि आप किस बुनियाद पे फ्रेश मैंडेट मांग रहे हैं। मुझे बता दें कि आपको कोरोना हैंडल करने का कोई खास तरीका पता है, यह जो दुनिया की इकोनॉमी तबाह हो गई है, जिससे हमारी भी हो गई है, उसके लिए आपके पास कुछ तजावीज हैं, आप वो सामने लाएंगे अवाम को, तो अवाम आपको फ्रेश मैंडेट देगी। अगर आप सिर्फ ये बात करें कि फलां बुरा था इसलिए मैं शायद अच्छा हो जाऊं, इस पे तो मैंडेट्स नहीं आएंगे। इसलिए अभी हम सबको चाहिए कि ये जो आफत है दुनिया पे और पाकिस्तान पे भी, इसका हम सब पाकिस्तानी, हम सब मिलके इसका मुकाबला करें। और जब इलेक्शनों का वक्त आएगा तो भागे नहीं जा रहे इलेक्शनों का वक्त आएगा तो वो भी हो जाएगा। ठीक है, चलें, बहुत शुक्रिया हुमायूं अख्तर खान साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस फ्रॉम लाहौर। और शर्मिला फारूकी साहबा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें कराची से ज्वाइन किया। दोनों मौजूद मेहमानों को फॉर्मल वेलकम और बहुत बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, अब एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो हम जरा ऑनलाइन एजुकेशन पे बात करेंगे, क्योंकि आजकल आपके इल्म है कि 15 मार्च के बाद से तमाम जो दरगाहें हैं, चाहे वो आपकी प्राइमरी सेकेंडरी हो या आपके जो आला तालीमी इदारे हैं, वो बंद हैं। और उसकी बंदिश की वजह भी समझ आती है, क्योंकि कोविड-19 है और इसकी वजह से ये एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हो जाती है और इस दौरान ऑनलाइन क्लासेस दी जा रही हैं। अब ऑनलाइन क्लासेस की अहमियत, इनकी मौसर होने पर कुछ चैलेंजेस हैं, जैसे लोड शेडिंग है तो ऑनलाइन क्लास नहीं ली जा सकती, इंटरनेट का एक्सेस नहीं है बहुत से दूर दराज के इलाकों में, या एक्सेस है तो वो वीक है। साथ में आज अखबार में भी खबर आई, हम चाहेंगे उस पर बात करेंगे कि कुछ प्राइवेट इदारों में, एक इदारे में जो है वो हैरासमेंट का इशू भी सामने आया है ऑनलाइन क्लास के दौरान टीचर की जानिब से। उस हवाले से मीडिया में भी बात हुई है, हम भी बात करेंगे कि इसका तदारुक कैसे किया जा सकता है कि जो हैरासमेंट है वो ऑनलाइन क्लासेस में ना हो। एक तो इंतहाई काबिल मुजम्मत है, हम मुजम्मत करते हैं, और ये भी जानेंगे कि जो मुतल्लिका फोरम है वो इस हवाले से क्या तादीबी कार्रवाई कर रहे हैं और क्या जो है वो इसका इस्लाह का पहलू कैसे तलाश किया जाएगा। क्योंकि यूं महसूस होता है अभी तो फैसला होना है हुकूमत का और प्राइवेट इदारों और तालीमी इदारों का कि कब खोला जाए, लेकिन जब तक नहीं खोले जाते तो किस तरह एक साफ सुथरे बॉल में ऑनलाइन एजुकेशन को आगे बढ़ाया जा सकता है। जानेंगे एक ब्रेक के बाद, छोटा सा वक्फा ले लीजिए, उस पर लौट के आते, कहीं मत जाइएगा, प्रोग्राम सच के साथ रहिए।
सब पाकिस्तानी हैं और हम में से कोई भी सिंधी, बलोची, बंगाली, पठान या पंजाबी नहीं है। हमें सिर्फ और सिर्फ अपने पाकिस्तानी होने पर फख्र होना चाहिए। वेलकम बैक व्यूअर्स। अब हम गुफ्तगू करेंगे ऑनलाइन एजुकेशन के हवाले से, इसकी अफादियत के, इसमें जो चैलेंजेस दरपेश हैं और कैसे इसको कंटिन्यू किया जा सकता है इन मौजूदा हालात में, क्योंकि अब तो पूरी दुनिया में जो है वो डिजिटल वर्ल्ड भी आ गया है और सोशल डिस्टेंसिंग का दौर है। तारिक बनूरी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, जो बड़े चेयरमैन हायर एजुकेशन कमीशन है, बड़े हमारे लिए मोहतरम है। तारिक बनूरी साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। तारिक साहब, बताइएगा, ऑनलाइन एजुकेशन नाउ इज दी, जिसे कहते हैं ना आज के दौर की, अब ये बात की जा रही है और अब तो लगता है कि इसे कंटिन्यू करना पड़ेगा। आपसे मैं जानना चाहूंगा, आप मुतमईन हैं एज चेयरमैन HEC की जो ऑनलाइन एजुकेशन हो रही है वो मयारी है, उसकी एक अच्छी फीडबैक आ रही है और लोग उससे बिलखुसूस तलबा मुस्तफीद हो रहे हैं? जी मुतमईन तो खैर कोई नहीं है। आई थिंक 100% तो किसी को नहीं कहा जा सकता, लेकिन ग्रेजुअल उसमें इम्प्रूवमेंट आ रही है। अच्छा। और जो प्रॉब्लम्स हैं एक एक करके थोड़ा बहुत उसमें वो कर रहे हैं, लेकिन चीज ये है कि ये मजबूरी है, क्योंकि इसके अलावा कोई चारा नहीं। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि जो भी प्रॉब्लम्स हो एक एक प्रॉब्लम को अलग देख के उसकी रेजोल्यूशन की जाए। कुछ प्रॉब्लम्स का हमें बताएंगे, कौन सी बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स जिनका आपको सामना है और उस हवाले से आपको क्या पेशरफ्त है? जी दो बड़े प्रॉब्लम्स हैं। एक प्रॉब्लम तो ये है कि चूंकि यूनिवर्सिटीज को एक्सपीरियंस नहीं था इस चीज में, न प्रोफेसर्स को, न यूनिवर्सिटीज को, न उनके सिस्टम्स से, न प्रोफेसर्स की इसमें कोई ट्रेनिंग थी। तो इन दोनों, एक ये एरिया है। दूसरा एरिया ये है कि कुछ स्टूडेंट्स तकरीबन 10 से 15% ऐसे हैं जिनके पास की कोई कनेक्टिविटी है ही नहीं, तो उन तक पहुंचाना जो है वो मुश्किल आ रहा है। अच्छा। तो पहले में तो हमने ये यूनिवर्सिटीज को मार्च में हिदायत की थी। एक तो प्रोफेसर्स के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम हमने रेकमेंड किए थे। अब कोई 41,000 के करीब प्रोफेसर्स ने वो ट्रेनिंग प्रोग्राम में शिरकत की है। दूसरे उनको कहा था कि मैनेजमेंट सिस्टम्स बनाई जाएं। अभी हमारे पास रिपोर्ट आई है कि यूनिवर्सिटीज ने लगाने शुरू कर दिए हैं, कुछ के वो हाल हो चुके हैं, कुछ के हैं कि वो प्रोसेस में हैं, लेकिन उसमें ग्रेजुअली उसमें इम्प्रूवमेंट आ रही है। इसके अलावा भी हमने 8 उनको गाइडेंस प्रोवाइड की थी कि इन चीजों में आपने इम्प्रूवमेंट करनी है। उसमें सबको भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं कि कहीं पे इंफ्रास्ट्रक्चर, उनकी टेक्निकल सपोर्ट, जहाँ उनको टेक्निकल सपोर्ट चाहिए वो हम प्रोवाइड कर रहे हैं। सो यू नो इट्स अ वेरी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस, इट्स अ वेरी डिफिकल्ट प्रोसेस। तो लेकिन ये है कि उसमें जितनी उनसे कोशिश हो रही है वो होपफुली थिंग्स विल इम्प्रूव। जो दूसरी कनेक्टिविटी का इशू है, इसमें तो जिन लोगों के पास एक्सेस नहीं है या जिनकी बैंडविड्थ जरा वीक है, तो उसके लिए तो ऑल्टरनेटिव रेजोल्यूशंस बनाने की जरूरत है। अव्वल तो ये है, हमें समझ आ गई है कि जी ये अब एक नेसेसिटी बन चुकी है और ये सब तक पहुंचनी चाहिए। ये जो प्राइम मिनिस्टर का ये डिजिटल पाकिस्तान का जो प्लान है, ये इसी चीज को एड्रेस करता है और उस डायरेक्शन में जाना चाहिए। लेकिन इन द मीन टाइम हमने यूनिवर्सिटीज को ये कहा कि उनकी जिम्मेदारी है कि वो जो इन्फॉर्मेशन है वो स्टूडेंट तक पहुंचाएं। अगर इंटरनेट के थ्रू नहीं पहुंचा सकते तो डाक के जरिए भिजवाएं, टेलीफोन के जरिए भिजवाएं, कोशिश करें कि उन तक पहुंचे। और किसी को इस चीज को पिनलाइज नहीं किया जाना चाहिए सिर्फ इस वजह से कि वो उनका एक्सेस नहीं है। और ये भी है कि उनको ये भी ऑप्शन दी जाए कि अगर वो अपना सेमेस्टर को एक्सटेंड करना चाहें तो वो एक्सटेंड करें। तो देखें, इसमें अब जो मजबूरी की सिचुएशन हम पे आ गई थी, उसमें काफी हद तक प्रोग्रेस हुई है, लेकिन ऑब्वियसली इसमें 100% एफिशिएंसी तक पहुंचने में तो टाइम लगेगा।
یہ بتائے گا کہ طارق ملک صاحب کچھ ڈسپلن کے ایشوز بھی آ رہے ہیں، کیونکہ ظاہر بات ہے جب آن لائن ایجوکیشن ہوتی ہے اس میں وہ جو کلاس روم یا جو لیکچر روم کا انوائرمنٹ ہے وہ نہیں کریٹ ہو پاتا، اور ہم نے کچھ دیکھا ہے کہ جو ایسے ایشوز بھی اب سامنے آئے ہیں، جیسے آن لائن ہراسمنٹ کے ایشوز بھی سامنے آپ کی نظر سے بھی گزرے ہوں گے۔ آج میں اخبار دیکھ رہا تھا کہ کیسز آئے کیونکہ کیمپسز بند ہوئے ہیں، تو جو ایک چیک ہوتا ہے ٹیچرز پہ، لیکچرز پہ، وہ چیک نہیں ہے، جس کی وجہ سے اس قسم کی بد تہذیبیاں بھی ہو رہی ہیں۔ آپ کے خیال میں، آپ خود ایک ایجوکیشنسٹ ہے، اس کا تدارک کیسے ممکن ہے؟ جی، اس میں دیکھیں، اس میں دو چیزیں ہیں، ایک تو امیڈیٹ جو مسئلہ ہے اس کو ایڈریس کرنا ہے، اور دوسرا لانگر ٹرم ایشو ہے۔ جو امیڈیٹ ایشو ہے اس میں یہ ہے کہ ایک تو ہم نے سیکشل ہراسمنٹ پالیسی ابھی حال ہی میں اس کو ریوائز کیا تاکہ اس میں اپڈیٹ کریں اور اس میں جو اس قسم کے ویکنیسز ہیں وہ نکال دیں، اور ابھی اس میں ہم نے یہ آن لائن اور یہ سوشل میڈیا اور اس الیکٹرانک سسٹم کے تھرو جو ہراسمنٹ ہوتی ہے اس کے لیے اسپیشل ہم نے پروویژنز ڈالی ہیں۔ تو یونیورسٹیز کو اس میں بھی ہم ڈائریکشن دے رہے ہیں۔ اس میں تھوڑا سا ایک ایڈوانٹیج یونیورسٹیز کی یہ ہے کہ آن لائن کا چونکہ ریکارڈ ہوتا ہے تو وہ ریکارڈ کو ٹریس کر سکتے ہیں، اور ایسا نہیں ہوتا کہ بھائی وہ یعنی بالکل ہی اس کا کوئی ایویڈنس نہ مل سکے، اس کا اگر کوشش کریں تو ایویڈنس مل سکتا ہے، اور اس چیز کو بھی ہم وہ کر رہے ہیں کہ وہ بھی ہم لیگل اس میں لائیں تاکہ اس کو استعمال کیا جا سکے۔ لیکن لانگر ٹرم ایشو یہ ہے کہ دیکھیں، یہ جو الیکٹرانک کیا نا ورچوئل اسپیس جسے کہا جاتا ہے، یہ ایک پبلک اسپیس ہے، جیسے کہ آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک چوراہا ہے یا ایک شہر کا سینٹر ہے، تو جیسے لوگ شہر کے سینٹر میں ایک دوسرے کے ساتھ مہذب طریقے سے پیش آتے ہیں، اب ضرورت یہ ہے کہ وہ اس چوراہے میں بھی، ورچوئل چوراہے میں بھی وہ مہذب طریقے سے پیش آئیں، لیکن ہمارے ہاں وہ سسٹم اس وقت نہیں ہے، اور یہ ایکسپیریمنٹ کے تھرو ہی بنے گا، کیونکہ جب اگر کوئی غلطی ہوگی اور اس کو پکڑا جائے، اس کو پنش کیا جائے، اس پہ رسپونڈ کیا جائے، اس میں لوگوں کو گائیڈنس کی جائے، تو پھر لوگ سیکھیں گے۔ آج جو آنے والی دنیا ہے اس میں یہ ورچوئل اسپیس جو ہے یہ بہت سینٹرل ہوگی، اور ہم نے اپنے بچوں کو سکھانا ہے کہ اس میں کیسے بہیو کیا جاتا ہے، جو کہ اس میں بلنگ اور ہراسمنٹ کیا ہے، یہ اٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل، اور اس کا سختی سے نوٹس کیا جائے تو اس کو پنش کیا جائے گا۔ بچوں کو بھی سکھانے اور ساتھ میں ٹیچرز کو بھی ڈال دیا ہے، اور اس میں ہمارے پاس انسٹرومنٹس ہیں کہ ہم اس کو وہ کر سکیں، یعنی لوگوں کو پکڑ سکیں اس کے ٹیچرز کی، کیونکہ میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آپ نے کہا بچوں کو بھی ہمیں ضرور بتانا چاہیے، اور ورچوئل ایجوکیشن کا دور ہے، ٹیچرز کی بھی کچھ حوالے سے ٹریننگ ہونی چاہیے، کوئی ٹیچرز کو بھی بتایا جائے کہ ان کا جو ایک مرتبہ، ایک رول ہے وہ تو تعلیم دینے کا ہے، تو وہ تعلیم کی آڑ میں اگر خود سے اس قسم کے مواد کو سوشل میڈیا پہ لے کر آئیں گے تو اس کا تو نیگیٹو امپیکٹ آئے گا۔ دیکھیں، اس میں ایشو ایک یہ ہے کہ اگر کوئی ٹیچر ہراسمنٹ کرتا ہے تو وہ تو کرمنل ہے، ٹھیک ہے نا، اس کے ساتھ تو وہی ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے جو کہ کرمنلز کے ساتھ ہوتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں بھی وہی ہونا چاہیے، باقی تمام ممالک، اور ہمارے معاشرے میں اس کی ویسی ہی ٹریٹمنٹ ہونی چاہیے جیسے کہ کرمنلز کی دوسرے ایریاز میں ہوتی ہے۔ دیر از نو اف اینڈ بٹ اباؤٹ اٹ۔ اس میں صرف یہ ہے کہ پالیسی میں ایک تو لوگوں کو یہ بتا دیا جائے کہ یہ چیز جو ہے دس از کلپیبل، اس کے اوپر آپ کو سزا مل سکتی ہے۔ دوسرا، اس میں راستے بتا دیے جائیں کہ اس طریقے سے اس کی انویسٹیگیشن ہوگی، اور تیسرا یہ ہے کہ ہمارے پاس وہ انسٹرومنٹس ہیں جس کے تھرو ہم اس کو پروسیکیوٹ کر سکیں۔ وہ تینوں چیزیں ہم نے نئی پالیسی میں ڈال دی، نئی پالیسی میں ڈال دی۔ اب یہ بتائیے گا کہ آپ کیا سجیسٹ کریں گے، کب تک جو آن لائن کلاسز ہیں وہ تو چلیں گی، کب تک ریگولر کلاسز کی طرف ہم جا سکتے ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں جولائی، کیونکہ جولائی کا آج آغاز ہو گیا ہے یہ، اور انفیکشن بھی ہے اس وقت، اور اسپائک ابھی فلیٹن اس طرح نہیں ہوئی ہے ان ریئل ٹرمز، جولائی بھی آن لائن کلاسز اور اس سے یہ معاملات ابھی چلیں گے؟ طارق بنور صاحب، آپ کا کیا اندازہ ہے، آپ کی کیا فیڈ بیک ہے؟ جی، اس میں جو ایکسپرٹس ہیں ہم ان کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ یہ ضرور ہے کہ پچھلے ایک ہفتے میں کچھ فلیٹن ہوا ہے، تو تھوڑی سی ہمیں اس میں امید کی کرن نظر آ رہی ہے کہ شاید آئندہ مہینے میں 2 مہینے میں یہ طرف نیچے آ جائے، سیف ہوگا کہ ہم کھول سکیں۔ لیکن ہم نے گورنمنٹ سے ریکویسٹ کی ہے کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ اس میں سیفٹی تھریش ہولڈس کیا ہیں، اور اس میں اور ہر تھریش ہولڈ کے ساتھ مطلب ہے کتنے لوگوں کو ہم اکٹھا کر سکتے ہیں، کتنوں کو نہیں کر سکتے، تو وہ پورے سوال ہم نے گورنمنٹ کے سامنے رکھے ہوئے ہیں۔ ہم جب گورنمنٹ ہمیں کہے گی کہ اب اس میں یہ سیفٹی کا لیول آ گیا ہے، اس قسم کے تھریش ہولڈ ہے، ہم نے اپنی طرف سے تیاری کر لی ہے کہ جب یہ ڈائریکشن آئیں تو اس کے بعد ہم گریجولی اس چیز کو کھول سکتے ہیں۔
हमने यूनिवर्सिटीज के साथ शेयर किया है प्लान कि अगर वर्कर में 1 तारीख को खुलता है तो उससे पहले आपको क्या करना होगा, बाद में क्या करना होगा। तो इस प्लानिंग की हमने तैयारी शुरू कर दी है, लेकिन डेट्स जो है वो हम नहीं फिक्स करेंगे, वो हम डॉक्टर से और मेडिकल प्रोफेशन से मांगेंगे कि वो हमें जो अपनी एक्सपर्टीज की बुनियाद ठीक है। हम कोशिश करते हैं अगर काशिफ साहब से भी हमारा राब्ता हो जाए ताकि उनका भी ओपिनियन हम लोग ले लें, कि क्योंकि मैं मीडिया में सुन रहा हूं कि उनकी जानिब से भी काफी ज्यादा कहा जा रहा है कि जो स्कूल्स हैं उनको खोला जाए, और इस हवाले से मीटिंग भी जो है वो शेड्यूल्ड है जुलाई के पहले वीक में, उनसे जानेंगे। तारिक साहब ये बताइएगा कि आपकी अदब आप चूंकि मौजूद हैं तो इसलिए आपकी मौजूदगी का फायदा उठा के HEC को जो अब चूंकि अब 1 जुलाई नया फाइनेंशियल ईयर शुरू हो गया है, जो फंड्स मिले हैं वो मेरे ख्याल में शायद आप लोगों की डिमांड ज्यादा थी लेकिन फिस्कल स्पेस इतनी नहीं है, वो पिछले साल वाले ही मिले हैं, उससे आपके मामला सही सेटल होके आगे चलेंगे? हमने प्राइम मिनिस्टर से रिक्वेस्ट की है और उन्होंने बहुत हमदर्दी का इजहार किया है, तो हमें उम्मीद है कि कुछ थोड़ी सी हमें इसमें मजीद रिलैक्सेशन मिलेगी। लेट्स सी कि इसका क्या होता है। सो बट वी हैव सेंट द रिक्वेस्ट। अच्छा, आपकी रिक्वेस्ट आप लोगों ने की है, और आप समझते हैं कि आज भी फवाद चौधरी साहब बात कर रहे थे और बता रहे थे कि हमने इस फील्ड में चाहे वो वेंटिलेटर्स की मुकामी सतह पे तैयारी हो, सर्जिकल मास्क हो, क्योंकि आपका पढ़े लिखे शोबे से ताल्लुक है, तो आप समझते हैं कि पोटेंशियल बहुत है साइंस में, रिसर्च वर्क में, इस पर भी HEC की ज्यादा फोकस होना चाहिए ताकि हम इस हवाले से खुद मुख्तार हो जाएं। और अब तो बात ये भी आ रही है कि शायद PPEs जो है पर्सनल प्रोटेक्शन के इक्विपमेंट, उनको भी एक्सपोर्ट कर दिया जाए, तो इस तरफ भी हमें तवज्जो देनी चाहिए, रिसर्च, साइंस, टेक्नोलॉजी में। HEC तो वाकई तमाम इदारों से बहुत आगे है। हमने फौरन जो है रिसर्च प्रपोजल्स मांगे, हमने रिसर्च प्रपोजल्स को इवैल्यूएट किया, उसमें जो अच्छे प्रपोजल्स हैं उसकी फंडिंग हमने शुरू कर दी है। उसमें कुछ ये मटीरियल्स और ये इक्विपमेंट वगैरह के ऊपर है, लेकिन कुछ जो है इसको वायरस को कंट्रोल करने के सिस्टम्स पे है, कुछ उसके रिस्पॉन्सेज के सिस्टम पे है। तो ये रिसर्च जो है ये इस वक्त बहुत तेजी से जी। मेरे साथ ही रहेगा काशिफ, बिजनेस ऑब्जेक्ट प्रेसिडेंट ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल फेडरेशन ने भी हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम काशिफ साहब। वालेकुम अस्सलाम। आप बताइएगा, ये हम बात कर रहे हैं कि ऑनलाइन एजुकेशन हो रही है, आप लोगों की इदारे भी दे रहे हैं और इस पर फैसला होना है कि कब हतमी तौर पे अलाउ किया जाए और रेगुलर क्लासेस हो जाए, लेकिन इससे दौरान बड़ा एक अनफॉर्चुनेट वाकया हुआ है, आज मीडिया में भी आया, आपका बयान भी मैं सुन रहा था, ये ऑनलाइन हरासमेंट केस सामने आया है लाहौर में, इदारे का मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन इस हवाले से आपके फोरम ने कोई तादीबी कार्रवाई सजेस्ट की है इस इदारे के, और इनसे कहा है कि इस टीचर को जो है उनके खिलाफ कोई मुकदमा चलाया जाए और उनको सजा दी जाए करार वाकई, ताकि बच्चों को इस किस्म की बदतहजीबी ना सिखाई जाए? देखिए जी, पहले बात तो इट्स रियली वेरी अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट, और इसमें ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल फेडरेशन ने खुद आगे बढ़ के हमने ये गवर्नमेंट से भी कहा है और हमने तमाम अरबाब इख्तियार को नोट किया कि आप इसके ऊपर सख्त से सख्त एक्शन लें, इसको एक मिसाली सजा इनको दी जाए ताकि एक एग्जाम्पल सेट हो। ये हमारी बेटियां हैं और हमें इनका तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाना है। तालीमी अदारों के अंदर जो टीचर है, हमारा प्राइवेट स्कूल के अंदर 15 लाख से ज़्यादा है, पब्लिक स्कूल के अंदर लगभग 9 लाख से ज़्यादा है, और जब हम कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ के टीचर्स मिलाएं तो ये 25 लाख से भी ऊपर टीचर है। बहुत बड़ी कम्युनिटी है, हम माँ हैं, हम बाप हैं, ये हमारी बेटियां, अगर माँ बाप को से उनको खौफ आएगा तो ये एक बड़ा लंबा फिक्रिया है। इसमें हम सबको आगे बढ़ना है, पेरेंट्स को, सिविल सोसाइटी को, टीचर्स ट्रेनिंग के हवाले से आप लोगों का क्या मयार होता है? जो टीचर्स को हायर किया जाता है, उनको कुछ ट्रेन किया जाता है, उनको उन पे कुछ चेक होता है? देखिए, मैं भी ये बात कहूँगा कि बदनसीबी ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो एजुकेशन एक ऐसी चीज़ है जिसको डिलिबरेटली जो है वो इग्नोर किया गया है, और ये स्टेट पॉलिसी के तौर पे ये तो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन को खुद भी देखना चाहिए ना जी काशिफ साहब। प्राइवेट इंस्टीट्यूशन जो कि बच्चे वहाँ पर अपने दाखिल कराते हैं, पेरेंट्स तो ये आप लोग की अमानत के तौर पे वहाँ पर दाखिल कराते हैं ना। अगर आप बात करेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह जो प्राइवेट स्कूल के रिजल्ट है पिछले 30 सालों से जो रैकेट्स हैं वो आपको साबित एकेडमिक रिजल्ट अपनी जगह है, लेकिन ये जो दूसरी साइड है, किरदार एक ऐसी चीज है, किरदार साजी, हाँ, किरदार टीचर का एक ऐसा इंपॉर्टेंट चीज है जिसके अंदर हमारे माशरे के अंदर बहुत इस वक्त गुंजाइश है। ये सिर्फ एजुकेशन लाइन नहीं है, आप देखें जिस तरह हमारे 10-15 सालों के अंदर बिगाड़ पैदा हुआ है माशरती तौर पे, बदनसीबी ये इसमें हमारा मीडिया का भी बड़ा अफसोसनाक एक रोल रहा है। जिस तरह के ड्रामे आए, जिस तरह का कल्चर आया, फिर सोशल मीडिया आया और उसको चेक नहीं किया गया। अब आपके लिए हम बड़े पहले वक्त में सुनते थे कि बच्चा बाहर जाके वारा होता है, अब हमारे हालत ये है कि हमारे घरों के अंदर जो सोशल मीडिया की जलगार हुई, कोई चेक सिस्टम नहीं था, कोई मॉनिटरिंग नहीं की,
اور آپ کو ایک میں درخواست ضرور کروں گا، دیکھیں تعلیم بیسکلی اب اداروں میں تعلیم ملتی ہے، تربیت کا فقدان ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ماں کی گود سے جو تربیت کی ایک جگہ تھی، ہم لکی تھے، ہماری مائیں جو تھیں وہ تربیت پہ فوکس تھی۔ ہماری آج کی بہنیں بیٹیاں جو ہیں وہ تعلیم یافتہ تو بہت ہیں، شاید ہماری ماؤں سے بھی زیادہ تعلیم یافتہ ہیں، لیکن تربیت ان کی ویسے نہیں۔ اب صبح اسکول، سیکنڈ ٹائم ٹیوشن، قاری صاحب، تو تربیت کا گنجائش جو تھی وہ ایسی ہوئی۔ یہ ایک آسپیکٹ آ گیا کاشف صاحب، یہ آپ کی بات کہیں کچھ حد تک ٹھیک ہے، یہ ایک آسپیکٹ ہے۔ دوسرا آسپیکٹ یہ کہ جب یہ آپ آن لائن ایجوکیشن دے رہے ہیں تو اس پہ جو یہ آپ کے پرائیویٹ تعلیمی ادارے وہ کیا چیکس اینڈ بیلنس ڈسپلن کے لیے قائم کر رہے ہیں؟ میں نے ایسے بھی دیکھا ہے کہ آن لائن کلاس ہوتی، آدھے سو رہے ہوتے، آدھے نہیں ہوتے، اور میرے خیال میں شاید اسی تنظیم اور نظم و ضبط کی کمی کی وجہ سے پھر اس طرح کے واقعات جنم لیتے ہیں۔ یہ آپ کی بات سے میں بالکل ایگری کرتا ہوں۔ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کے اندر بدنصیبی یہ پینڈیمک کے آنے سے پہلے تو آن لائن سسٹم کی کوئی ایز سچ ہائر ایجوکیشن میں تو کچھ فیسلٹی تھی، اسکول ایجوکیشن میں اس کا اتنا کانسیپٹ نہیں تھا۔ ہاں اب جب یہ پینڈیمک آیا تو جب آن لائن سسٹم دیا گیا تو وہ بھی ہماری انفارچونیٹ ہے کہ ہماری 1% جو ایلیٹ کلاس ہے جہاں آپ نے یہ معاملات ایشو دیکھے بھی ہیں، یہ یہاں تک تو آن لائن کچھ فیسلٹی موجود تھی لیکن یہ وہ ویسے ورک نہیں کر سکی۔ لیکن تو ہمارا 99% باقی ہمارے جو پیرنٹس ہیں، جو بچے ہیں، جو اسکول ہیں، ان کے پاس جو افورڈیبل کلاس میں آتے ہیں، ان کے پاس تو یہ نہ انفراسٹرکچر ہے، نہ اسکول کے پاس، نہ پیرنٹس کے پاس، نہ وہ اتنے ویل ایجوکیٹڈ یا ویل لٹریٹ تھے، اور ایون پڑھے لکھے بھی تھے تو ویل آئی ٹی لٹریٹ نہیں تھے، جس کی وجہ سے یہ کلاس روم انوائرمنٹ نہیں ہوا پوری دنیا میں۔ ٹیچر کا رول کیا ہے سر؟ آپ نے صحیح کہا کہ وہ اگر پیرنٹس ویل ایجوکیٹڈ نہیں ہے لیکن ٹیچر کا رول تو بڑا کلیدی ہوتا ہے نا۔ نہیں، اس کے اندر آپ کو تو ہمارا ٹیچر جو ہے نا وہ آن لائن سسٹم کے لیے تیار نہیں ہے، یہ ایسے ہم اپنی تصویریں تو نہ اس پہ لگائے نا، اس کے لیے تو تیار ہو جاتے ہیں ٹیچر، پھر وہ تصویریں تو نہیں لگانی میں چاہیے۔ ایک بات آپ کو یہ بات بتا دوں کہ بدنصیبی یہ ہے کہ ہمارے پاس جو ٹیچر بھی ہے نا وہ بھی جو بائی چوائس نہیں اس فیلڈ میں آتے، وہ آتے جو ہیں وہ آبویسلی پڑھے لکھے ہوتے ہیں لیکن ان کو بہت زیادہ ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے، اور پرائیویٹ سیکٹر میں آن جاب ٹریننگ کے علاوہ انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہے۔ اور اب جو موجودہ صورتحال ہے اس سے 7.5 کروڑ 2.5 کروڑ بچہ ہمارا پہلے آؤٹ آف اسکول تھا، 5 کروڑ بچہ پچھلے 4-6 ماہ سے آؤٹ آف اسکول ہو چکا ہے۔ 7.5 کروڑ بچہ جب آؤٹ آف اسکول ہوگا کل یہی معاشرے کے اندر جب آئے گا تو اس کو آپ کے یونیسیف اور یونیسکو کی رپورٹ کے مطابق اس کو مزید 5 سال چاہیے دوبارہ اس ڈیفیشنسی کو کور کرنے کے لیے جو 6 ماہ یہ آؤٹ آف اسکول ہوا۔ ٹھیک سر، لاسٹ پہ کاشف صاحب، لاسٹ پہ ٹیچر کی کریکٹر بلڈنگ کے لیے تھوڑا سا آپ لوگ کو چاہیے کہ آپ لوگ سر جوڑ کر بیٹھے اور اس پہ ضرور کام کریں تاکہ اس طرح کے واقعات جنم لیں، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ ضرور اس طرف توجہ دیں گے۔ آپ کا بہت شکریہ، اور طارق بلوچ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ کہ اس اہم حساس اور معاشرتی پہلو پر آپ لوگوں نے اپنی رائے ہمارے ساتھ شیئر کی۔ ویورز، یہ بڑا اہم نکتہ ہے، اس لیے ہم نے سوچا کہ اس پہ ضرور اٹھایا جائے کہ یہ جو آن لائن ایجوکیشن ہے اس میں ہراسمنٹ کے پہلو کی بیخ نہیں ہونی چاہیے تاکہ ہماری بچیاں آرام سے بیٹھ کر اپنی تعلیم حاصل کریں۔ پہلے اتنا خوف ہے، اوپر سے اگر اس کا خوف طاری ہو گیا اس کا بڑا نیگیٹو امپیکٹ آئے گا۔ آج کے لیے یہی کچھ، انشاءاللہ زندگی صحت رہی تو کل رات 10:05 میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک لیے سید عمار الحسن اور سچ کے ساتھ کی پوری پرشنٹی کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔ اس مملکت پاکستان میں آپ